अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तलबात, डिजिटल स्कूल इस चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आज हम जमात 9वीं मजमून तारीख और सियासियात सबक नंबर 6 ख़वातीन और दीगर कमज़ोर तबकात को खुद कफ़ील बनाना, इस सबक का दूसरा पार्ट देखने जा रहे हैं। तो आइए बच्चों जानते हैं ख़वातीन और दीगर कमज़ोर तबकात को खुद कफ़ील बनाना, इस सबक का अहम और ज़रूरी हिस्सा। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो इस वीडियो में प्यारे बच्चों हम ख़वातीन से मुतल्लिक़ क़वानीन के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो अज़ीज़ तलबा व तलबात, जानते हैं ख़वातीन से मुतल्लिक़ अहम क़वानीन। सन 1952 के क़वानीन कुरू से भारत सरकार ने हिंदू ख़वातीन को पोडगी का हक दिया। अब इस क़ानून के मुताबिक वालिद की विरासत में हिस्सा दिया गया, ख़वातीन को अपनी मिल्कियत का भी हक मिला। एक से ज़्यादा बीवियों के रखने का खात्मा करके मर्दों की तरह ख़वातीन को भी तलाक का हक दिया गया। अगली दहाई में ख़वातीन को एक कदम आगे ले जाने वाले कानून बना और इस कानून के तहत 1961 की रूह से जहेज़ लेना या मांगना फौजदारी गुनाह करार दिया गया। जहेज़ की रस्म को ख़त्म करके समाजी तहरीक को बढ़ावा दिया गया। इस कानून की वजह से ख़वातीन को जहेज़ जैसी बुरी रस्म से होने वाली तकलीफ़ें कम हो गई। ख़वातीन को ज़िंदगी के लिए छुट्टी दिलाने वाला कानून 1960 में नाफिज हुआ। इस कानून के रूह से ज़िंदगी के वक्त छुट्टियां लेने का हक मिला। आइए बच्चों अब जानते हैं हम जहेज़ की रस्म की मुखालिफत में बेदारी। अजीज़ तलबा व तलबात, भारत में जहेज़ मुखालिफ कानून होने के बावजूद खाना बनाते वक्त खातून की जलकर मौत या कपड़े धोते वक्त पैर फिसल कर कुएं में गिरकर मौत जैसी खबरें रोज़ाना अखबारात में पढ़ने को मिलती थी। तफ्तीश करने पर इसकी वजह कई मरतबा जहेज़ ही साबित होती थी। जहेज़ के नाम पर औरतों को प्यारे बच्चों परेशान किया जाता था। पुलिस इंतज़ामिया आदलिया की फ़आलियत से बेदारी पैदा हुई, इसीलिए 1984 में जहेज़बंदी इस्लाह कानून अमल में आया और 1988 में 2209 ख़वातीन और 1990 में 4835 ख़वातीन और 1993 में 5377 ख़वातीन ने जहेज़ की वजह से मौत का शिकार हुई। इन आदाद व शुमार की वजह से हमें इस मसले की शिद्दत का अंदाज़ा होता है। प्यारे बच्चों, आज हमारे मुल्क की तरक्की में अहम किरदार औरत का भी है, इसलिए उनके खिलाफ जो जुल्म व सितम हो रहा है उस पर हमें मिलजुल कर आवाज़ उठानी चाहिए। आइए बच्चों अब हम जानते हैं ख़ानदानी अदालत 1984 के कानून के बारे में। शादी ब्याह से मुतल्लिक़ तनाज़ात, घरेलू मुश्किलें और उससे पैदा होने वाले मसाइल, पोडगी, एक तरफा सरपरस्ती, मियाँ बीवी का अलग अलग रहना, औलाद की परवरिश वगैरह ख़ानदान से जुड़े मसाइल हल करने के लिए ख़ानदानी अदालत कायम की गई। अज़ीज़ तलबा व तलबात, इस अदालत ने सबूत और गवाह की बजाय समझदारी और वकील की बजाय दोनों को नसीहत करने को अहूलियत दी। मामलात को तेज़ी से लेकिन इंसाफ के साथ निपटाने पर जोर दिया गया। प्यारे बच्चों, ख़ानदानी अदालत की वजह से कई सारे मसले मसाइल अपनी जगह पे ही हल होने लगे, क्योंकि हमें पता है राय मशवरे से किसी भी मसले का हल निकाला जा सकता है। आइए मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। पोडगी के ताल्लुक़ से मुकदमा 1985 इस कानून के बारे में पढ़ते हैं। तो चलिए अज़ीज़ तलबा व तलबात, किसी शादीशुदा ख़वातीन को उसका शौहर तलाक दे तो उस खातून की गुजर बसर के लिए शौहर की तरफ से हर माह दी जाने वाली मुकर्रर रकम को पोडगी कहा जाता है, जिसकी बदौलत वह आसानी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने शाह बानू केस में मोहम्मद खान के खिलाफ शाह बानू को पोडगी मांगने का इख्तियार है, ये फैसला सुनाया, लेकिन मजहबी इदारों ने इसके खिलाफ एहतिजाज किया। इसके नतीजे में पार्लियामेंट में मुस्लिम एक्ट प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स ऑन डाइवर्स पास हुआ। क्या नाम था प्यारे बच्चों? प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स ऑन डाइवर्स।
ایکٹ پاس کیا گیا۔ اب جانتے ہیں ہم ستی مخالف قانون۔ 4 ستمبر 1987 کو راجستھان کے دیورا نامی گاؤں میں روپ کنور نامی شادی شدہ خاتون کو ستی کیا گیا۔ پیارے بچوں، یہ کسی دردناک عذاب سے کم نہیں ہے۔ وہ اپنی مرضی سے ستی نہیں ہوئی، بلکہ اسے زبردستی اس کے لیے اکسایا گیا۔ اس کا ستی ہونا یا ستی ہونے کے لیے اکسایا جانا، یہ تمام باتیں غیر قانون تھیں۔ گیتا سیدھو، سجاتا آنندن، انو جوزف، کلپنا شرما جیسے خواتین کی آزادی کے لیے کام کرنے والی رضاکار خواتین اور صحافیوں نے سچائی کی تحقیق کی۔ سرکار نے 1988 میں سخت ترمیمات کے ساتھ ستی مخالف قانون پاس کیا۔ عزیز طلباء و طالبات، شوہر کے مر جانے کے بعد اس کی چتا پر عورت کو زندہ جلایا جاتا تھا۔ یہ بہت ہی دردناک عذاب تھا۔ آخرکار یہ قانون پاس ہونے کے بعد اسے بند کیا گیا۔ آئیے بچوں، اب جانتے ہیں حقوق انسانی تحفظ قانون۔ خواتین اور مردوں پر ہونے والی ناانصافی کے تدارک کے لیے 1993 میں ایک قانون پاس کیا گیا، جسے حقوق انسانی تحفظ قانون کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے قومی سطح پر حقوق انسانی تحفظ کمیشن قائم کیا گیا، اور اس طرح کئی ریاستوں میں ریاستی انسانی حقوق کمیشن قائم کی گئی۔ خواتین پر ہونے والے اجتماعی مظالم، طلاق شدہ خواتین کے سماجی حالات، خواتین کے لیے محفوظ مقام روزگار جیسے مختلف امور قانونی طور پر مؤثر انداز میں حل کرنے کے لیے، خواتین کے ساتھ ہونے والے ناانصافیوں کا خاتمہ کرنے کے لیے اس قانون کو بنایا گیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں خواتین کے لیے محفوظ نشستیں، ریزرویشن۔ دستور میں 73 اور 74ویں ترمیمات کے ذریعے گرام پنچایت، پنچایت سمیتی، ضلع پریشد، نگر پالیکا اور مہانگر پالیکا میں 1/3 نشستیں خواتین کے لیے محفوظ کی گئی، ریزرو کی گئی۔ سرپنچ، صدر اور میئر ان عہدوں کے لیے بھی 1/3 حصہ مقرر کیا گیا۔ مہاراشٹر سمیت ملک کی 15 ریاستوں میں خواتین کو 50% ریزرویشن دیا گیا، جس کی وجہ سے خواتین کو سرکاری کام کاج میں شمولیت کے مساوی مواقع میسر ہوئے، اور انہی موقعوں کی بنسبت عزیز طلباء و طالبات خواتین دن بدن ترقی کرتے چلے گئے، ساتھ ہی ساتھ ہمارا ملک بھی ترقی کرتا چلا گیا۔ آزادی کے بعد بھارت کے دستور میں مساوات مرد و زن کے اصول پر عمل کیا گیا، جس کی وجہ سے خواتین کو ووٹ دینے کا حق حاصل ہوا۔ اس سے پہلے خواتین کو ووٹ دینے کا حق نہیں تھا۔ مردوں کے ساتھ خواتین کو بھی تعلیم اور روزگار کے یکساں مواقع فراہم کیے گئے۔ ستی، جہیز، ایک سے زیادہ بیویاں رکھنا جیسی رسموں پر قانوناً پابندی عائد کر دی گئی۔ وراثت میں بھی خواتین کو قانوناً حصہ دیا گیا، انہیں طلاق دینے کا حق بھی حاصل ہوا۔ سیاسی اقتدار میں خواتین کو مساوی حقوق دینے کے لیے مقامی انتظامی اداروں میں کچھ نشستیں محفوظ کی گئی، ریزرویشن کیا گیا۔ ان تمام ترمیمات کی وجہ سے آج ہمیں یہ منظر دکھائی دیتا ہے کہ خواتین تعلیم پا کر روزگار حاصل کر رہی ہے۔ خواتین کی آزادی کے خیال سے ان میں ایک قسم کی خود اعتمادی پیدا ہو گئی، جس کی وجہ سے تعلیم، روزگار، انتظامیہ، سیاست، غرض تمام شعبوں میں خواتین نے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ تھا دوسرا حصہ۔ تیسرا حصہ چینل کے پلے لسٹ میں ملے گا۔ آپ کے سامنے ڈیجیٹل اسکول ایپ ہے، اسے پلے اسٹور میں سے ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ اس میں پہلی جماعت سے لے کر 10ویں جماعت کے تمام مضامین کی ویڈیوز اپلوڈ کیے گئے ہیں۔ اپنے تعلیمی سفر کو مسلسل جاری رکھیے، اور اگر کوئی بھی پریشانیاں ہو تو ہم سے رابطہ کیجیے۔ پھر ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی پیشکش کے ساتھ۔